आदाब। आइए शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला एतमाद के साथ। सबसे पहले अहम सुर्खियों को पेश कर रहे हैं दारुस्सलाम कोऑपरेटिव अर्बन बैंक लिमिटेड। धर्म संसद तकारीर पर आज सुप्रीम कोर्ट में समाअत। हरिद्वार के साधु भी अदालत उज़्मा से होंगे रुजू। मुसलमानों को बाइख्तियार बनाने की बात पर सियासी जमातों के पेट में दर्द। सदर मजलिस का घोषणा पत्र प्रोग्राम में इजहार ख्याल। गैर कानूनी मजहबी मकामात की इतला ज़लई कमेटी के इल्म में लाई जाए। चीफ जस्टिस तेलंगाना हाई कोर्ट का हुक्म। होम आइसोलेशन के मरीजों के लिए मुफ्त योगा क्लासेस। दिल्ली हुकूमत का फैसला। तेलंगाना के कई मकामात पर ज़बरदस्त बारिश। सिद्दीपेट ज़िले के रामारम में 8.6 सेंटीमीटर बारिश रिकॉर्ड। और कोरोना के फैलाव को रोकने के लिए सख्त इक़दामात। मास्क न लगाने वालों को जुर्माने और अनोखी सज़ा। अब खबरें तफसील से। खबरों के पेश करदा हैं अवैसी ग्रुप ऑफ हॉस्पिटल्स। सुप्रीम कोर्ट में आज एक दरख्वास्त पर समाअत होगी जिसमें हरिद्वार और कौमी दारुल हुकूमत में हाल ही में होने वाले 2 प्रोग्राम्स के दौरान नफ़रत पर मबनी तकारीर करने वालों के खिलाफ तहक़ीक़ात और कार्रवाई की हिदायत देने की ख्वाहिश की गई है। चीफ जस्टिस एन वी रमन्ना, जस्टिस सूर्यकांत और जस्टिस हेमा कोहली पर मुश्तमिल बेंच इस दरख्वास्त पर समाअत करेगी। एक सहाफ़ी कुर्बान अली और पटना हाई कोर्ट की साबिक़ जज और सीनियर एडवोकेट अंजना प्रकाश ने ये दरख्वास्त दाखिल की है। इस दौरान हरिद्वार के 7 साधुओं के एक ग्रुप ने फैसला किया है कि वो सुप्रीम कोर्ट से रुजू होते हुए धर्म संसद में शुरा की जानिब से हक़ाइक़ पर मुबनी तकारीर से आगाह करेंगे। कौमी ख़वातीन कमीशन ने कहा है कि हिंदू ख़वातीन के ताल्लुक़ से इहानत आमेज़ रिमार्क्स के लिए उत्तर प्रदेश में दसना देवी मंदिर के पुजारी स्वामी यति नरसिंहानंद सरस्वती के खिलाफ दर्ज 3 FIR के सिलसिले में चार्जशीट दाखिल की गई है। इस पुजारी का एक वीडियो सामने आया है जिसमें वो मंदिर के अंदर बैठा हुआ है और दूसरे मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद के साथ ताल्लुक़ रखने वाली हिंदू ख़वातीन के ताल्लुक़ से काबिल एतराज़ तबसरे कर रहा है। ख़वातीन कमीशन ने मंगल को इस मामले पर समाअत की थी जिसमें उत्तर प्रदेश के DGP, मीरठ के ADG और गाज़ियाबाद के SSP ने भी शिरकत की। बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी, सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन और रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद ने कहा है कि मुसलमानों को बाख्तियार बनाने की बात करते ही सियासी जमातों के पेट में दर्द शुरू हो जाता है। उत्तर प्रदेश, बिहार, मगरबी बंगाल में मुसलमानों की समाजी, तालीमी, बेरोज़गारी की सूरत हाल बदतरीन है। इस सूरत हाल को ख़त्म करने के लिए मजलिस जब मुसलमानों को सियासी तौर पर बाख्तियार बनाने की बात करती है तो इल्ज़ाम लगा दिया जाता है कि हम माहौल ख़राब कर रहे हैं। मजलिस ये चाहती है कि मुसलमान दीगर सियासी जमातों के प्रोग्रामों में सिर्फ शतरंजी ना बिछाएं बल्कि वो स्टेज पर दीगर कायदीन के बराबर बैठें। सदर मजलिस ने आज एक कौमी हिंदी TV चैनल ABP न्यूज़ की जानिब से इसके मकबूल प्रोग्राम घोषणा पत्र में एंकर और आवाम के राज सवालात के जवाब में ये बात बताई। उत्तर प्रदेश के डिप्टी चीफ मिनिस्टर केशव प्रसाद मौर्य ने धर्म संसद में की गई तकरीरों की मजम्मत करने से इनकार कर दिया है। BBC हिंदी ने बताया कि मौर्य ने इंटरव्यू के फौरी बाद अपने सिक्योरिटी स्टाफ से कहा कि वो वीडियो डिलीट कर दें। चैनल ने कहा कि इसने बड़ी मुश्किल से अपना वीडियो फुटेज बनाया और मुकम्मल इंटरव्यू पेश किया। इंटरव्यू के दौरान मौर्य ने कहा कि BJP को किसी बात को साबित करने की कोई ज़रूरत नहीं है, हम सबका साथ सबका विकास को बढ़ावा देते हैं। इजरायली काबीना के वुज़रा ने पहले मरहले में एक बिल को मंजूरी दी जिसके तहत इजरायलियों से शादी करने वाले फ़लस्तीनियों को इसराइल में अपने शरीक हयात के साथ रहने की इजाज़तनामे हासिल करने से रोक दिया जाएगा। इसराइली वज़ीर दाखिला की जानिब से बिल पेश किया गया कि फ़लस्तीनियों को अपने इसराइली शौहर या बीवी के साथ इसराइल में रहने की इजाज़त नहीं होगी। वज़ीर दाखिला का मौक़िफ़ था कि इसराइल में यहूदियों की तादाद को ख़तरा है और अगर फ़लस्तीनियों को यहाँ रहने की इजाज़त दी गई तो इसराइलियों पर हमलों में भी इजाफ़ा हो जाएगा। मुत्तहदा अरब इमारात के दारुल हुकूमत अबू धाबी के तमाम सरकारी महकमों में वैक्सीन न लेने वालों के दाखिले पर पाबंदी आयद कर दी गई है। सबक वेबसाइट के मुताबिक अबू धाबी हुकूमत ने फ़ैसला का नफाज़ पीर से कर दिया है। हुकूमत ने कहा है कि तमाम सरकारी महकमों में दाखिले की शर्त वैक्सीन की तमाम खुराकों की तकमील है। सेहत के इदारों के तयशुदा ज़वाबित पर अमल करते हुए इस फैसले से इन लोगों को मुस्तस्ना करार दिया गया है जिनके पास मुताल्लिक़ा इदारे से इजाज़त हो।
دہلی حکومت ہوم آئسولیشن میں زیر علاج کورونا سے متاثرہ مریضوں کو مفت یوگا اور پرانایام کروائے گی۔ چیف منسٹر اروند کیجریوال نے اس بات کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ گھر بیٹھے کورونا کے مریض دہلی کی یوگ شالا پروگرام کے تحت یوگا اور پرانایام کی آن لائن کلاسز لے سکیں گے۔ انہوں نے کہا کہ شاید پوری دنیا میں پہلی بار کوئی حکومت اس قسم کا پروگرام کر رہی ہے کہ کورونا کے مریضوں کے لیے جو ہوم آئسولیشن میں زیر علاج ہیں۔ یوگا اور پرانایام کرنے سے انسان میں قوت مدافعت بڑھتی ہے اور کورونا سے لڑنے کی صلاحیت میں اضافہ ہوتا ہے، ایسا چیف منسٹر کا کہنا ہے۔ چیف جسٹس تلنگانہ ہائی کورٹ جسٹس ستیش چندر شرما اور جسٹس ابھینندر کمار شاویلی پر مشتمل ڈویژن بنچ نے احکام جاری کیے کہ عوامی مقامات پر نئے مذہبی مقامات اور غیر قانونی ڈھانچوں کی تعمیر کی اطلاع ضلعی سطح کی کمیٹی کے علم میں لائی جائے اور ضلعی سطح کی کمیٹی پر لازم ہے کہ وہ مذکورہ درخواست پر اندرون 4 ہفتے کارروائی کرے۔ چیف جسٹس ستیش چندر شرما نے مفاد عامہ کی درخواست پر سماعت کرتے ہوئے یہ احکام جاری کیے۔ چیف جسٹس نے اپنے احکام میں کہا کہ درخواست گزار نے عدالت کو بتایا کہ بھاری تعداد میں غیر قانونی ڈھانچے جو مذہبی مقامات بنا دیے گئے سرکاری اراضی اور عوامی مقامات پر قائم کیے جا رہے ہیں اور ریاستی حکومت کی جانب سے اس سلسلے میں کوئی کارروائی نہیں کی جا رہی۔ تلنگانہ میں نئی اسپورٹس پالیسی کی تیاری کے سلسلے میں کابینی سب کمیٹی کا اجلاس منعقد ہوا، جس میں سب کمیٹی میں شامل وزراء تارک راما راؤ، سرینواس گوڑ اور دیگر اراکین نے مختلف تجاویز و مشورے دیے۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے KTR نے کہا کہ ریاست کے 40% عوام متوسط طبقے سے تعلق رکھتے ہیں۔ انہیں اسکولز اور کالجز میں اسپورٹس پر زیادہ تر توجہ نہیں دی جاتی۔ حیدرآباد کے تقریباً اسکولز میں پلے گراؤنڈز نہیں ہیں۔ ایسے بچوں کو اسپورٹس کے میدان میں آگے لے جانے کی ضرورت ہے۔ تلنگانہ میں کورونا کے 1920 مثبت معاملات کا پتہ چلا، جن میں 1015 کا تعلق GHMC کے حدود سے ہے۔ کووڈ-19 سے 2 اموات ہوئی ہیں، جس کے بعد ریاست میں بحیثیت مجموعی اموات کی تعداد بڑھ کر 4045 ہو گئی۔ رچاکنڈا پولیس نے نشہ کو روکنے کے لیے کاؤنسلنگ پروگرام کا اہتمام کیا ہے۔ ایسے جملہ 10 افراد جو منشیات کا قبل ازیں استعمال کیا کرتے تھے، ان کی امرتا فاؤنڈیشن کے والنٹیئرز نے رچاکنڈا اینٹی ہیومن ٹریفکنگ یونٹ کے پولیس عہدیداروں کے ساتھ تال میل کے ذریعے کاؤنسلنگ کی۔ منشیات کا استعمال کرنے والے افراد کی کاؤنسلنگ کے لیے گزشتہ سال کمشنر پولیس رچاکنڈا مہیش ایم بھگوت نے یہ قدم اٹھایا تھا۔ ریاست تلنگانہ کے ضلع نلگنڈا میں مندر کے باہر رکھی مورتی کے پیروں میں کٹے ہوئے سر کے معاملے میں پولیس کو ابھی تک کوئی سراغ نہیں ملے۔ اس شخص کے ارکان خاندان بھی قتل کے واقعے کی وجوہات کو سمجھنے سے قاصر ہیں۔ مقتول کی شناخت رماوت جیندر کی حیثیت سے کی گئی ہے۔ اس کی عمر 30 سال تھی۔ پولیس نے اس واقعے کی تحقیقات کے لیے 6 خصوصی ٹیمیں تشکیل دی ہیں۔ حیدرآباد میں ماسک کے عدم استعمال پر پولیس کی جانب سے خصوصی مہم چلائی جا رہی ہے۔ ماسک استعمال نہ کرنے والوں کو جرمانے عائد کرنے کے ساتھ انہیں انوکھی سزا بھی دی جا رہی ہے۔ حیدر شاہ کوٹ علاقے میں پولیس کی جانب سے خصوصی مہم چلاتے ہوئے ماسک کے بغیر گشت کرنے والے افراد کے علاوہ گاڑی سواروں کو فی کس 1000 روپے جرمانہ عائد کیا گیا۔ پولیس نے ہوٹلز اور دفاتر کے قریب ماسک کے استعمال سے متعلق بورڈز نصب کرنے کی بھی ہدایت دی۔ پولیس نے انتباہ دیا کہ گاہکوں کی جانب سے ماسک کے عدم استعمال پر دکان مالکین کو بھی جرمانہ عائد کیا جائے گا۔ تلنگانہ کے کئی مقامات پر کل تیز ہواؤں کے ساتھ بارش ہوئی، جس کے نتیجے میں کھڑی فصلوں کو شدید نقصان پہنچا۔ اضلاع عادل آباد، جگتیال، کریم نگر، نرمل میں کئی مقامات پر زبردست بارش ہوئی، جس کے بعد محکمہ موسمیات نے یلو الرٹ جاری کر دیا ہے۔ کریم نگر شہر میں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش کی وجہ سے گیتا بھون چوراہے پر واقع 70 فٹ بلند کٹ آؤٹ گر پڑا، جس سے ایک بڑا حادثہ ٹل گیا۔ کٹ آؤٹ کے گرنے سے کچھ سیکنڈ قبل ہی اس سے لگی سڑک پر کئی گاڑیاں بشمول آٹو گزر رہے تھے، تاہم جس وقت یہ کٹ آؤٹ گر پڑا اس وقت اس کی زد میں کوئی گاڑی نہیں آئی، جس کی وجہ سے ایک بڑا حادثہ ٹل گیا۔ سب سے زیادہ بارش سدی پیٹ ضلع کے رامارم علاقے میں 8.6 سینٹی میٹر ریکارڈ کی گئی۔ یہ تھیں اعتماد کی خبریں۔ مزید خبروں کے لیے اعتماد کی ویب سائٹ ملاحظہ کی جا سکتی ہے۔ ملک و دنیا بھر کی تازہ خبروں کے لیے اعتماد کے YouTube چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل بٹن دبانے کے علاوہ شیئر کریں۔